बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरयार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं घूसा ब्लॉग्स। अजीज़ान मोहतरम, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो याद हो, अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से मैंने एक वीडियो की थी कि अवाम को जो है वो लॉलीपॉप दिया जा रहा है। तो वो मैंने जो है वीडियो की थी, लेकिन उस पर कुछ लोगों को मेरी बात समझ में नहीं आई थी। और इत्तेफाक से ये कि मैंने अभी जो परसों वीडियो अपलोड की थी, तो उस पर भी काफ़ी लोग जो है, मतलब आप लोग देखें आप लोगों की गलती क्या है। थंबनेल देख के जो है ना वो भी फैसला कर लें। अब वीडियो देखें, पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैं मैसेज क्या दे रहा हूँ उसके अंदर। ठीक है, तो काफ़ी सारे मेरे भाई हैं जिनको बड़ी नाराज़गी हुई और बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान हो गए, कहने लगे यार ये क्या वो क्या। आप अभी देखें कि मैंने जो उस दिन वीडियो की थी, आज उसका रिजल्ट सामने आ रहा है। ठीक है, कि किस तरीके से जो है वो बेवकूफ़ बनाया गया है कराची की आवाम को। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब के हक में कल रैली निकली। ठीक है, और रैली क्या निकली, बल्कि समझ ले कि लोगों के सीने पे सांप लौट गया। ठीक है, रैली निकलते ही अब देखिए कि क्या हुआ, क्योंकि सिर्फ कराची में औरंगी में नहीं निकली है, बल्कि पंजाब में भी रैली निकली थी। लेकिन क्या हुआ, खबर जो अभी आई है ना वो देखा है आज के जंग के अखबार में जो खबर है, एमकेएम की जानिब से कोरंगी से निकाली जाने वाली रैली के बाद कराची में बड़े पैमाने पर क्रैक डाउन हो रहा है। वाह, ठीक है, यानी कि क्रैक डाउन करना है कि अगर अवाम जैसे इमरान खान की पार्टी के बंदे निकलते हैं, रैली निकालते हैं, तो उधर क्रैक डाउन नहीं होगा। ठीक है, उनके बंदों को उठाया गया, ठीक है, वो सब चीज़ें हम लोगों के सामने। लेकिन यहाँ पर जो इन्होंने ये धांधली की है वो चीज़ देखें। हुकूमत सिंध और सिक्योरिटी इदारों को एमकेएम लंदन के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया गया है। यानी कि एमकेएम लंदन जो है वो कोई अपनी सियासी सरगर्मियाँ जो है वो नहीं बजा ला सकती, बजाय इसके कि जो एमकेएम पाकिस्तान है उसको इजाज़त है। मेरे ख्याल में ऐसा ही लग रहा है मुझे ये पढ़ के। अच्छा, अहकामात मिलते ही मुतल्लिका अफसरान की जानिब से गिरफ्तारियों का आगाज कर दिया गया ऑलरेडी। ठीक है, लांडी पुलिस और रेंजर्स की छापा मार कार्रवाइयाँ जारी हैं। आला अफसरान का कहना है कि एमकेएम लंदन मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मुलविस रही है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से ताल्लुक रखने वाले ग्रुप को मुल्क में सियासी सरगर्मियों की इजाज़त नहीं है। ठीक है ना, और रैली के मुंतजमीन और शुरा जो थे उनकी शनाख्त भी हो गई है और उनको अरेस्ट भी किया जा रहा है। यानी कि एक मरतबा फिर जो है कराची के अंदर वही सब कुछ हो रहा है जो आज से 7 साल पहले जो है वो किया गया था। यानी कि आप ये देख लीजिए कि अगर लोग कहते हैं कि हमें हमारा हक चाहिए, तो हमें कोई ऐसा बंदा चाहिए कि जो हमें हमारे हुकूक दिला सके। कराची एक ज़माने में दुनिया की नज़रों में जो है वो ऐसा था कि मतलब दुनिया खुश होती देख के, यार ये कराची इतना हसीन है, इतना यहाँ का निज़ाम अच्छा है, इतने यहाँ के लोग अच्छे हैं, यहाँ पर इतने अच्छे अच्छे जो वो क्या कहते हैं इंतजाम हैं, मुख्तलिफ टाइप की, मतलब फूड स्ट्रीट की भरमार, और क्या कहते हैं रोशनियों का शहर कराची। तो लोग इससे इंस्पायर होते थे। तो वो चीज़ लोगों को जो है वो पाकिस्तान के अंदर के जो रहायशी थे उन्हीं को जलन शुरू हो गई, और उसकी टक्कर पे कराची को तो आके इन्होंने बर्बाद कर दिया। लेकिन जो है वो अपने शहरों को उन्होंने संवार दिया कराची से इंस्पायर होकर, और कराची से कई गुना अच्छे। देखिए, कराची भी पाकिस्तान का ही हिस्सा है, दायरा है। तो जब हमें तो खुशी होगी यार, पूरा शहर पूरा मुल्क जो है वो एक हसीन क्या कहते हैं नज़ारे पेश करे। ठीक है ना, हर जगह की रौनक बहाल रहे, हर जगह के जो निज़ाम है वो बिल्कुल बेहतरीन रहे। तो उसी की तरह से एक कौम यहाँ पर आबाद है जो कराची के अंदर उर्दू स्पीकिंग कहलाती है। क्योंकि कराची देखें, अब आपको एक बात बताऊँ, कराची कोई एक ऐसा शहर नहीं है कि जैसे लाहौर हो गया या फैसलाबाद हो गया या मुल्तान हो गया, कि सिर्फ सराइकी वहाँ पर रहते हैं या सिर्फ पंजाबी रहते हैं, या पेशावर हो गया कि सिर्फ पठान वहाँ पर रहते हैं। कराची के अंदर पूरी दुनिया रहती है। ठीक है, मुल्की और गैर मुल्की सारे लोग रहते हैं। ठीक है, तो ये एक सेक्युलर सिटी कह सकते हैं आप इसे। तो इसकी रौनकें अगर बहाल करने के लिए आवाम अपने जज्बात लेके बाहर निकल आई है कि भाई हमें हमारा जो मतलब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के जो अल्ताफ़ हुसैन साहब हैं, अगर उनके हक़ में रैलियाँ निकाली जा रही हैं कि भाई वो आएंगे और कराची को दोबारा से जो है वो एक दुल्हे की तरह सजा देंगे। क्योंकि कराची जो है ना वो दुल्हन नहीं कह सकते आप उसको, दुल्हा कह सकते हैं, क्योंकि कराची एक मर्द शहर है। ये वो मर्द शहर है कि जो पूरे पाकिस्तान को कमा के खिला रहा है, और उसके बावजूद भी लाहौर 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 चले जा रहे हैं। ठीक है ना, तो ये अगर कराची के हक़ में या कराची को की आवाम को लगता है कि अब हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे पहले की तरह, और हम लोग फिर सुकून का सांस लेंगे, तो इसलिए अगर वो अपने रहनुमा के लिए निकलें। अगर देखें हर एक से गलतियाँ हुई हैं, कल आपने मेरी कल वाली वीडियो देखी है,
ٹھیک ہے. اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھیں تو ایز کمپیئر ٹو دیٹ دس از بیٹر. ٹھیک ہے, میرے خیال میں یہ میری اپنی پرسنل رائے. دیکھیں آپ لوگ یہ بات یاد رکھیے گا, میری اپنی پرسنل رائے, اپنی پرسنل ازمپشنز ہوتی ہیں میری. ٹھیک ہے, میں کراچی کو کیسا دیکھنا چاہتا ہوں؟ میں پہلے کی طرح کراچی کو خوشگوار دیکھنا چاہتا ہوں, روشنی کا شہر اور خوشحال ایک دم, کہ ہم رات کو 1-2 بجے بھی نکلیں ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہو کہ کہیں سے کوئی چور ڈکیت جو ہے وہ آئے گا اور نام پوچھے گا اور شناختی کارڈ دیکھ کے ہمیں قتل کر دیا جائے گا یا ہمیں جو لوٹا ماری کی جائے گی وہ چیز نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ چیز ہر کراچی والا چاہتا ہے, ہر ملک کا, ہر ہمارے پاکستان کے ہی اندر کے جتنے بھی شہر ہیں سب لوگ وہاں کے شہری یہی چاہتے ہیں کہ ہم لوگ سکون سے رہیں. تو کراچی والوں کو حق کیوں نہیں دیا جا رہا ہے؟ کراچی والوں کے ساتھ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے کہ اگر وہ اپنے حق کے لیے نکل رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے یہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ آپ کو حقوق دلائے گی؟ آپ بتائیے 7 سال کے اندر آپ نے کتنے حقوق دلائے؟ چوروں ڈکیتوں کا ایک انبار لا کے کھڑا کر دیا, سیلاب زدگان کے نام پہ یہاں پر لا کے آپ نے جو ہے وہ بہت ایسے غنڈے موالی لا کے بسا دیے یہاں پر کہ جن کے بعد آپ دیکھیں کہ کراچی کے اندر امن و امان تو بالکل خراب ہو گیا ہے. بھائی اب ایک میرے سجیشن ہے الطاف حسین صاحب کے لیے, اور جو ہمارے جتنے بھی اردو اسپیکنگ سن رہے ہیں مہاجر, وہ غور سے سنیں اس بات کو, آپ تھوڑا غور سے سمجھیے گا. پاکستان ہم لوگوں کے لیے نہیں بنا ہے, مجھے یہی لگ رہا ہے پاکستان ہمارے لیے نہیں ہے. یہ صرف ہم جو ہے نا ٹیشو پیپرز تھے کہ جن کو استعمال کر کے جو ہے وہ پھینک دیا گیا ہے. الطاف حسین صاحب کو اب یہ چاہیے, میری اپنی ایک وہ ظاہر جب بے بسی ہے تو کچھ بھی ذہن میں مشورے آئیں گے تو میں وہ مشورہ دے رہا ہوں. ٹھیک ہے, کہ اردو اسپیکنگ یعنی مہاجروں کے لیے کسی اور ملک کے اندر کوئی اور زمین بسائیے, اس کا نام کراچی رکھ دیں, ہم سارے اردو اسپیکنگ وہاں پر آ کے بستے, پھر کسی کے باپ کا ڈر نہیں ہوگا. کراچی والوں کو, مہاجروں کو کسی کا ڈر نہیں ہوگا کہ کوئی آ کے جو ہے وہ شناخت کر کے جو ہے وہ گولی مار دے گا, کوئی سچ بولنے پہ جو ہے وہ اس کو اٹھا لیا جائے گا یا اس کو تنگ کیا جائے گا. ٹھیک ہے, یا قتل کر کے کہیں بھی لاش پھینک دی جائے گی. وہ سب چیزیں کسی کو بھی میرا خیال میں اس چیز کی ہمیں ڈر خوف نہیں ہوگا. اب یہی حل مجھے نظر آ رہا ہے کہ کسی اور کنٹری کے اندر جو ہے وہ مہاجر قوم کے لیے اردو اسپیکنگ کے لیے جو ہے وہ بنایا جائے, ایک الگ سے کوئی ٹکڑا لے کے اس کا نام کراچی رکھیں اور آرام سے جو ہے وہاں پر آپ حکمرانی کریں. ہم لوگ جو ہے مطلب جتنے کراچی والے ہیں ہم لوگوں کو سکون چاہیے, اور ہم نے دیکھ لیا ہے لوگوں کو کوئی سکون نہیں. 70 سالوں کے اندر, 76 سالوں کے اندر, یہ 75 سال جتنے بھی ہوئے ہیں اس میں کہاں سے سکون آیا آپ یہ بتائیے. ٹھیک ہے, ایک بندہ اگر جو لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر سکون لے کر آئے گا تو اس کو جو ہے پہلے عوام کے سامنے لے کر آیا جاتا ہے, عوام کے اندر ایک جوش جذبہ پیدا کیا جاتا ہے, بھائی الطاف حسین صاحب آ رہے ہیں, الطاف حسین صاحب آ رہے ہیں. پبلک دیوانی ہے ظاہر ہے, ہم نے دیکھا ہے کراچی کے اندر اچھے حالات بھی, ٹھیک ہے, برے حالات ہوئے ہیں تو اس کے بھی کچھ نہ کچھ وجوہات ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن اگر دوسروں کو موقع مل سکتا ہے تو الطاف حسین نے کون سے کسی کی بھینس چرا کے بھاگے وہ. ٹھیک ہے, تو یہ سب چیزیں دیکھیں, ایک پرسنل رائے. اب اگر اس کے اوپر ہمارے جو اپنے لوگ ہیں وہ اس بات کو سمجھیں کہ اس سے بہتر کوئی آپشن ہو سکتا ہے, کیا یہ پھر وہی خون خرابہ کریں گے یہ لوگ؟ کیا یہ لوگ پھر وہی جو ہے وہ مہاجر نام دیکھ کے جو ہے وہ جیسے ابھی میں نے آپ کو خبر سنائی ہے تو یہ کر کے اٹھا لیں گے؟ یعنی کہ ہم لوگ جو ہیں اپنے ہی شہر کے اندر رہ کے, اور ہمیں آزادی نہیں ہے. ہم وہی قوم ہے کہ جب ہندوستان سے اپنے گھر جائیداد وغیرہ ہمارے بڑے بزرگ جو ہیں وہ چھوڑ کے آ رہے تھے, وہاں سے جنگ لڑ کے آئے, تو جب یہاں پاکستان میں اترتے تھے تو کہتے تھے کہ نہیں نہیں پاکستان یہاں نہیں بنا ہے, پاکستان آگے بنا ہے. تو پھر وہاں سے ٹرین اور آگے چلتی تھی, یا پیدل سفر کرنے والے یا گائے بیلوں پہ گھوڑوں پہ سفر کرنے والے وہ آگے چلتے تھے, پھر کہتے تھے نہیں نہیں پاکستان کراچی میں بنا ہے وہاں جاؤ, یہ تو ابھی ہندوستان ہے. تو یہ کہہ کے کراچی کے اندر لا کے جب بسا دیا ہے تو اس قوم کے کچھ حقوق تو ہیں, آپ حقوق کے بات تو نبھاؤ. اگر آپ کو ڈر ہے, خوف ہے, تو آپ ایگریمنٹ, آپ جب دوسروں سے ایگریمنٹ کر سکتے ہو, ٹھیک ہے, بقول آپ کے کہ چین کے کہنے پر جو ہے وہ چین نے منع کیا تھا کہ عمران خان کو جو ہے وہ حکومت نہیں دینا, تو چین کے کہنے پہ جب آپ حکومتیں بناتے ہو تو کیا کسی کے کہنے پہ آپ یہ بیچ میں کوئی تھرڈ پارٹی کو لا کے کوئی ایگریمنٹ نہیں کرا سکتے؟ سافٹ کارنر تو رکھیں, جب آپ جیسوں کے لیے سافٹ کارنر ہے تو الطاف حسین نے کیا بگاڑا ہے بھائی آپ کا؟ ٹھیک ہے نا. تو بھائی یہ ساری چیزیں کراچی کی معیشت, دوبارہ ملک کی معیشت بہتر بنانی ہے, ان چیزوں پہ نظر ثانی کریں, ایک سافٹ ہینڈ رکھیں, سافٹ کارنر رکھیں, اس طریقے سے نہیں جو ہے وہ ایک قوم کو جو سائڈ میں لگا دیں. ٹھیک ہے نا. میرا